10 दिन तक रोजाना ये तस्बीह पढ़ लें। ये 10 दिन आपको अरबपति बना देंगे। ये अमल हर कोई नहीं जानता, फायदा उठा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ, इससे पहले ये अमल मैंने नहीं बताया, और मैं यकीनन कहता हूँ इससे पहले ना ये अमल आपने किया होगा और ना ही किसी से आपने ये अमल सुना होगा। ये अमल कसरत रिज़्क के लिए एक गैबी मदद का अमल है। ये 10 दिनों में से किसी दिन भी किया जा सकता है। ये 10 दिनों में से एक दिन, जो दिन आपको आसानी के साथ मुयस्सर हो, आपने इस दिन इस अमल को शुरू कर लेना है। ये अमल दौलत के लिए ऐसे ही है कि जैसे तेजी के साथ आसमान से नीचे बारिश के कतरे गिरते हैं और पहाड़ों से नीचे पानी गिरता है, इसी तरह तेजी के साथ आपके घर में दौलत लाने वाला ये अमल आपको आज बता रहा हूँ। ये एक सीने के राज दे रहा हूँ। इससे पहले ये मैंने अमल नहीं बताया, और जिसने भी इस अमल को किया है, यूट्यूब की बात कर रहा हूँ कि यूट्यूब पर मैंने इसको पहले नहीं बताया, और इसके अलावा जिसको मैंने बताया इसने इस अमल को किया। अल्लाह के फजल व करम से इसके ऊपर जितना भी कर्जा था, अल्लाह ताला ने वो सारा का सारा कर्जा उसका उतार दिया, और इतनी उसको तरक्की मिली कि कभी जिंदगी भर उसको मोहताजी का सामना नहीं करना पड़ा। इस अमल के बाद ये अमल सिर्फ आप एक मर्तबा कर लेंगे। इस अमल की तासीर और असर आपको सारी जिंदगी मिलता रहेगा, लेकिन इस अमल को आपने नमाज फजर के बाद पढ़ना है। ये बात जहन में रखें जो इस अमल की शराइत है। ये अमल बड़ा कीमती है। कोई ज्यादा शराइत भी नहीं है कि जो आप कर ना सकें। हर कोई कर सकता है। मर्द भी कर सकते हैं, खवातीन भी कर सकती हैं, और घर के अंदर कोई शख्स भी, किसी एक बंदे ने भी कर लिया तो इस अमल की ताकत हर घर वाले को मुयस्सर होगी। कोई कारोबार करता है या कोई नौकरी करता है, इसके रिज़्क में अल्लाह ताला बरकत और वसअत पैदा फरमा देगा। अल्लाह की तरफ से इंशाअल्लाह रहमत और कुशादगी के तमाम दरवाजे इस बंदे के लिए खोल दिए जाते हैं। लेकिन इसके पढ़ने के दौरान आपने एक दो बातों की बड़ी पाबंदी करनी है। जिसने ये पाबंदी के साथ अमल को कर लिया, क्योंकि ये अमल इस तरह के बहुत कम बताए जाते हैं जिनमें एक दो शराइत होती हैं। अगर आप इन शराइत पर अमल कर लें तो आपकी जिंदगी संवर जाती है, क्योंकि आपको पता है कि नमाज भी पढ़नी हो तो पहले वज़ू करना शर्त है। वज़ू ना किया जाए तो नमाज नहीं होती। इस तरह कुछ वज़ाइफ ऐसे होते हैं, अगर इनकी शराइत के ऊपर अमल ना किया जाए तो वो वज़ाइफ भी इस कदर असर नहीं दिखाते। इसलिए मैं आपसे बार बार कह चुका हूँ, आपने जो अमल करना हो इस वीडियो को मुकम्मल अव्वल से लेकर आखिर तक देख लिया करें, ताकि इस वजीफे की कोई कीमती बात, कोई कीमती हिस्सा, कोई कीमती जुज़्व आपसे रह न जाएं। अगर आप इस शराइत पर, इन बातों पर पाबंदी करेंगे, इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि आपकी जिंदगी में किस तरह खुशियां आती हैं, किस तरह तंग दस्ती खत्म हो जाती है, कहां से अल्लाह ताला आपके कर्जे की अदायगी का इंतजाम फरमाता है, किस किस तरह आपकी हाजतें पूरी होती हैं। अल्लाह ताला आपको चंद दिनों के अंदर गनी फरमा देगा, दौलतमंद बना देगा। आप अमीर तरीन शख्स बन जाएंगे। अहले मोहल्ला आपकी इज्जत और एहतराम करेंगे। दौलत आपके कदमों में होगी। अक्सर आपने सुना होगा कि दौलत हमारे इस बंदे की आशिक बन गई है। रिज्क इस बंदे का बड़ा आशिक है। जो काम भी शुरू करता है कहाँ का कहाँ पहुंच जाता है। तो आज मैं वही एक राज बताने लगा हूँ। अगर आपने इस पर अमल कर लिया, इंशाअल्लाह ताला सारी जिंदगी मुझे दुआएं देंगे। ये खास अमल बता रहा हूँ, इसको खास लोग ही करेंगे। यकीन जाने जो वाकई दौलत चाहते हैं वही इस अमल को करेंगे, और खुश नसीब शख्स होगा
جس نے اس عمل کو کر لیا۔ یہ صرف 2 آیات کا عمل ہے، 2 آیات، صرف 2 آیات۔ آپ نے اس کو کس طرح کرنا ہے؟ حضرت علی المرتضیٰ سے یہ منقول ہے کہ کثرت رزق اور سامان دنیاوی کے لیے آج کے اس بابرکت دن اس عمل کو شروع کرنا سب سے افضل ہے۔ بعد از نماز فجر پڑھا جائے، قبلے کی جانب آپ نے منہ کر کے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ عمل کے دوران کسی کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں کرنی۔ اب میں اس کی طریقہ کار بتا رہا ہوں آپ کو، اس کو آپ توجہ کے ساتھ سنیے گا۔ آپ نے ہر روز کتنے دن یہ عمل کرنا ہے یہ بھی میں بتا دیتا ہوں۔ ہر روز آپ نے 159 بار، میں بار بار بتا رہا ہوں تاکہ آپ کے دل کے اندر کوئی ابہام نہ رہے۔ آپ نے ان آیات کو پڑھنا ہے جو ابھی میں ایک مرتبہ تلاوت کروں گا، حوالہ بھی بتا دوں گا کہ قرآن پاک کے اندر یہ کہاں پر آیات ہیں، کیونکہ اگر آپ کو ویسے پڑھنے سے آپ کو سمجھ نہ آئے تو آپ قرآن مجید کھولیں، 30واں سپارہ، آخری سپارہ، اس کے اندر یہ آیات موجود ہیں، بالکل مختصر ہے۔ آج بچہ بچہ بھی یاد کر لے گا، آپ کو مشکل بھی نہیں ہوگی، آسانی کے ساتھ آپ یاد کر سکتے ہیں۔ آج کے دن یہاں شروع کر لیں، کل فجر کے وقت شروع کر لیں، صرف فجر میں ہی پڑھنا ہے۔ فجر میں پڑھا، اس کے بعد آپ کا زیادہ ٹائم بھی نہیں لگنا، صرف آپ کو 15 منٹ دینے پڑیں گے۔ اگر 15 منٹ دینے سے آپ کی زندگی بدل جائے، آپ کا نصیب کھل جائے، غیبی رب کی مدد مل جائے، سارا قرضہ اتر جائے اور گھر، گاڑی، بنگلہ سب کچھ اللہ عطا فرما دے، تو پھر آپ کو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ اس سے بڑا عمل شاید ہی آپ کو کوئی بتائے اور کہیں سے ملے۔ رزق کے حوالے سے بتا رہا ہوں، اور آپ نے کرنا کیا ہے؟ اس عمل کی تاثیر ساری زندگی ملتی رہے گی، اس کا بڑا فائدہ ہے۔ یہ بڑی اہم بات ہے کہ ایک تو ہوتا ہے کہ عمل کیا، بس اس کا فوری اثر ملا اور ختم، لیکن اس عمل کی آپ کو ساری زندگی تاثیر ملتی رہے گی۔ اور آپ نے نماز فجر کے بعد اس کو پڑھنا ہے، اور جب آخری دن پڑھیں گے تو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی کہ آپ نے پہلے دن جب شروع کرنا ہے تو 159 بار پڑھتے رہنا ہے، اور جب آخری دن ہوگا تو آپ نے 100 مرتبہ پورا پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی طرف سے رحمتوں، کشادگی کے دروازے کھل جائیں گے۔ بس آپ نے جس دن اس وظیفے کو شروع کرنا ہے، اول وظیفہ شروع کرنے سے قبل آپ نے غسل کر لینا ہے۔ ہلکی سی خوشبو آپ نے کپڑوں پر لگا لینی ہے تاکہ آپ کہیں بھی جائیں، جدھر بھی جائیں، آپ کو وہ جو آپ خوشبو لگائیں گے اور اس کے اندر اللہ تاثیر ایسی پیدا فرما دے گا کہ آپ جہاں بھی جائیں گے دولت آپ کے پیچھے پیچھے آئے گی، وہ خوشبو آپ کے پیچھے پیچھے آئے گی۔ لیکن اس سے پہلے آپ نے 2 رکعت نماز نفل پڑھنے ہیں، توبہ کے کہ میں آئندہ حرام رزق سے ہمیشہ کے لیے بچوں گا، حرام رزق کے قریب بھی نہیں جاؤں گا۔ اور آپ نے یہ 2 نفل نماز پڑھنے ہیں اور حرام رزق سے بچنے کے لیے اور تہیہ کرنا ہے کہ میں کبھی حرام رزق کا، اور جب آپ کے گھر میں رزق آنا شروع ہو جائے تو پھر آپ نے اس میں سے اللہ کا حصہ بھی ضرور نکالنا ہے، کوئی نہ کوئی چیز صدقہ ضرور کرنی ہے، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ اور وہ آیات یہ ہیں، سورۃ طلاق 28ویں سپارے کے اندر اس کی آیت نمبر 2 اور 3 جو کہ آپ کی سکرین پر شو ہو رہی ہیں۔ بس اتنے الفاظ ہیں، آپ اس کو پڑھیں، انشاءاللہ اللہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر فرمائے گا، کبھی محتاج نہیں ہوں گے، آپ کی نسلیں بھی محتاجی سے بچ جائیں گی۔ آپ نے اس عمل کو 10 دن تک مسلسل کرتے رہنا ہے، آپ نے اس عمل کو اس ترتیب کے ساتھ کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی
اس کے بعد آپ دیکھیں گے آپ کو اللہ تعالیٰ کتنی اس کی طاقت اور تاثیر عطا فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔